अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं भी ठीक हूँ। तो यहाँ पे देखें जी, सुबह का काम हमने ख़त्म कर लिया, सारा किचन मेरा नीट क्लीन है और दोपहर के खाने की मैं तैयारी करने लगी हूँ। अभी मैं ये सोच रही थी कि मैं ये वाला कॉर्नर ना थोड़ा सा उसका चेंज करूँ, यहाँ से ओवन उठा के यहाँ पे कुछ और ना, मेरा प्लान है कि ये कॉर्नर को मैं थोड़ी सेटिंग करूँ, क्योंकि अब आगे आगे रमज़ान आने वाले हैं तो रमज़ान की भी तैयारी करनी है, डीप क्लीनिंग करनी है, कुछ घर की सेटिंग करनी है। फिर क्योंकि आगे आगे मज़ीद गर्मियाँ ही आनी है, गर्मियों में तो कुछ भी नहीं दिल करना करने को। तो अभी अभी इंशाल्लाह कुछ प्लान कर रही हूँ, सोच रही हूँ कि क्या करूँ। तो अब कुछ निकाल के देखूँगी नेट से कुछ चीज़ें, तो फिर जी देखेंगे कि अब इसकी सेटिंग क्या करनी है, मैं वो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और जी आज मैंने सब्ज़ी ली हुई थी, मैं मतलब एक दिन पहले ही ले लेती हूँ, मैंने ली हुई थी जी मिक्स वेजिटेबल। आज बनेंगे आलू गाजर मटर मेथी। और मेरा ना बहुत दिनों से दिल कर रहा था आलू मेथी खाने को, बच्चे खाते नहीं हैं, तो मैंने थोड़ी सी सेपरेट अपने लिए ना आलू मेथी भी साथ ही बना ली। इतनी मज़े की लगती है ना सर्दियों में। तो जब मैंने बनाई, मैंने बिल्कुल वो थोड़ी सी अपने लिए बनाई, लेकिन वो मेरे हस्बैंड को भी अच्छी लगी, बच्चों को भी अच्छी लगी। तो दोनों सब्ज़ियाँ उन्होंने ना फ़ौरन से जी चट कर ली। तो साथ क्योंकि देसी घी की रोटी हो तो फिर ये अच्छी भी, मैं कहती हूँ ये सब्ज़ियाँ ना सर्दियों में अच्छी भी तब भी लगती हैं जब देसी घी साथ हो, रोटियाँ चोपड़ी हो, उसके ऊपर थोड़ा सा देसी घी डाला हो, फिर बड़ी मज़े की ये सब्ज़ी लगती है। तो यहाँ पे बस वो सिंपल वही मेथड जो होता है जी, सबसे पहले मैंने इसका मसाला रेडी किया, प्याज ब्राउन किया, लहसुन अदरक डाला, उसकी अच्छी तरह भुनाई की, फिर मैंने नमक डाला, मिर्चें डाली, पिसा हुआ सूखा धनिया डाला, हल्दी डाली, टमाटर डाले। इन सब को अच्छी तरह भूनने के बाद जी मैंने इसमें सब्ज़ी ऐड कर दी, फिर उसको थोड़ा सा भुना और इसको हल्की आंच पे दम पे मैंने पकने के लिए छोड़ दिया। और मैं जब आलू मेथी बनाती हूँ मैं इसमें मटर लाजमी डालती हूँ, इससे इतनी अच्छी लगती है ना ये सब्ज़ी, और खाने में भी बहुत टेस्टी होती है। तो यहाँ पे देखें जी दोनों सालन मेरे रेडी हो गए हैं। तो व्लॉग मेरे बहुत लेट हो जाते हैं आजकल, जितना मैं कोशिश करती हूँ ना कि मैं डेली व्लॉग डाला करूँ, डेली एक वीडियो अपलोड किया करूँ, लेकिन यकीन करें इतनी मसरूफियत इतनी ज़्यादा कि समझ ही नहीं आती कि दिन कैसे सुबह को निकलता है और कैसे ख़त्म हो जाता है। कुछ आजकल बस ये थी मसरूफियत, कुछ शादियाँ भी आई हुई हैं, तो ये जी अब शादी हमें फिर आ गई है। तो ये मेरा ख़्याल है दूसरी शादी है 2025 की ना, जनवरी की हमारी दूसरी शादी होगी जो हमने अटेंड करनी है। तो बस फटाफट फिर साथ साथ मैं अपना किचन भी नीट क्लीन करती रहती हूँ, क्योंकि अगर साथ साथ ना करो तो काम पे बढ़ जाता है, शाम तक बहुत ज़्यादा हो जाता है। और मैं तकरीबन 12 बजे किचन में आती हूँ, तो मुझे तकरीबन तकरीबन 4 बज जाते हैं किचन में खड़े खड़े ना। तो खैर जी अब खाना वगैरह सबको दे दिया, चाय वगैरह भी दे दी। इसके बाद जी मेरी बेटी ने बनवाना था कुछ, उसके यूनिवर्सिटी में चीज़ें चाहिए थी, उसके लिए हम आए थे, मेरे हस्बैंड थे साथ, मुझे भी ले आए। हालांकि मेरा काम कोई ना था, लेकिन मुझे साथ ले आते हैं, चलें इन्जॉयमेंट ही हो जाती है, मेरा ब्लॉग बन जाता है ऐसे फ्री में। और ये देखें जी, ये एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के बिल्कुल सामने, ये कितना अच्छा उन्होंने ये बनाया है ना, बुक्स वगैरह है, पेन है, तो बड़ा अच्छा ना फैसलाबाद को वो न्यू से न्यू स्टाइल दे रहे हैं। और आजकल जी जो मरीम नवाज़ कर रही हैं ना, तो वो अच्छा तो लग रहा है, लेकिन मैं तो जी पीटीआई की सपोर्टर हूँ, मैं तो इमरान खान की सपोर्टर हूँ, लेकिन जो मरीम नवाज़ काम कर रही हैं ना, काम अच्छा है, वो अप्रिशिएट करना चाहिए। फैसलाबाद को नीट क्लीन कर रही हैं, तो हमें तो जी अपने शहर को नीट क्लीन चाहिए, महंगाई कम हो जाए, और बस हमें क्या चाहिए। तो बस ये है कि अल्लाह ताला जो हमारे दिल में ख्वाहिश है, जिसकी हम ख्वाहिश करते हैं, बस वो पूरी हो जाए। बाकी ये लोग भी अच्छा काम कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे जी हम लोग बेटी की पहले जी हमने कुछ तस्वीरें वगैरह बनवाई, वहाँ से कुछ फ़ोटो कॉपीज़ करवाई चीज़ें, फिर इसके बाद जी हम लोग आ गए हैं डोमिसाइल बनवाने के लिए। तो डोमिसाइल भी उसका बन गया है। तो ये जी है फैसलाबाद में, ये देखें, ये मियाँ ट्रस्ट हॉस्पिटल उसके बिल्कुल सामने है, ये खिदमत मरकज़, यहाँ पे बनता है जी डोमिसाइल वगैरह, कुछ भी आपने बच्चों का बनवाना होना, बे फॉर्म वगैरह, पासपोर्ट, कुछ भी ये चीज़ें, ओ सॉरी पासपोर्ट कह दिया, जो जो भी चीज़ें होती हैं। और ख़ैर जी वो सारा कुछ हमने काम करने के बाद शाम को घर आ गए। शाम उसके बाद जी मैं देख रही हूँ नादिया का किचन का व्लॉग, क्योंकि वो मैं ना देखो, वो जब भी अपलोड होता है मैंने फ़ौरन देखना होता है। तो चाहे मुझे रात को 1-1:30 बजे देखना पड़े, लेकिन मैंने उसका व्लॉग देख के फिर मैंने ना कोई और काम करने होते हैं। साथ साथ जी शाम को दिल किया कि थोड़ा सा ऑरेंज खाया जाए, क्योंकि आजकल बहुत अच्छे ऑरेंज आए हुए हैं ना। तो दिन में तो टाइम ही नहीं होता कि किस टाइम खाए, ना धूप में बैठने का टाइम है ना ऑरेंज खाने का। खैर मैंने शाम को खा लिए, कोई मसला नहीं है, जिस टाइम मर्ज़ी आप खा लें फ्रूट, जब दिल करे खा लें, खाएं ज़रूर। और आजकल जो जैसा मौसम है, ऑरेंज बहुत मज़े के आए हुए हैं, तो ऑरेंज ज़रूर खाया करें।
اور پھر جی شام کو دل کر رہا تھا کہ تھوڑا سا نا یخنی والا پلاؤ بنایا جائے، تو یہاں پہ میں نے آدھا کلو چکن ہے اس کو میں نے رکھ دیا پکنے کے لیے، اس میں پانی ڈالا۔ آدھا کلو چکن ہے، آدھا کلو چاول ہے، تو اس میں پانی ڈالنے کے بعد یہ دیکھیں میں پیاز ڈالوں گی، ساتھ ہی میں اس میں لہسن ڈالوں گی اور کھڑا مسالہ ڈال کے نمک ڈال کے آپ نے اس کو پکنے کے لیے چھوڑ دینا ہے۔ ساتھ ہی جی وہ پک رہی ہے، یخنی ریڈی ہو رہی ہے، ساتھ ہی میرا دیسی گھی بن رہا ہے، اور ساتھ ہی پھر میں اس کا نا باقی مسالہ ریڈی کروں گی، لہسن ادرک پیاز وغیرہ سارا کچھ وہ ریڈی کر کے رکھ لوں گی۔ تو بس جی یہی تھی دن کی روٹین، یہی کام نہیں ختم ہوتے سارا دن۔ بس سردیاں ہیں، بھوک بھی اتنی لگتی ہے نا بہت زیادہ کہ دل کرتا ہے چاولوں کو، تو پھر اتنا دل کرتا ہے نا، مٹر پلاؤ تو میرا فیوریٹ ہے، لیکن میری چھوٹی بیٹی کو زیادہ وہ چکن والے چاول پسند ہے، تو میں نے سوچا چلیں تھوڑے سے یہی بنا لیتی ہوں۔ تو ساتھ ہی پھر دیسی گھی بھی بن رہا ہے، تو کیونکہ جیسے ہی ملائی جمع ہوتی ہے تو میں فوراً سے دیسی گھی بنا لیتی ہوں، ہم نے کبھی بھی باہر سے نہیں خریدا، بلکہ سردیوں میں نا تھوڑی ملائی کم جمع ہوتی ہے، گرمیوں میں بہت زیادہ ہو جاتی ہے، لیکن جتنی کی بھی ہو نا میں فوراً اس کو نا دیسی گھی ریڈی کر لیتی ہوں، کہ سردیوں میں یہ بہت ضروری چیزیں ہوتی ہیں، بچوں کو لازمی دیا کریں، بچے کھائیں چاہے نہ کھائیں، آپ ان کو ادھر ادھر گھما پھرا کے نا کوئی ہیرا پھیری کر کے ان کو کھلائیں ضرور۔ تو یہی ایج ہوتی ہے بچوں کی، جو ایک کہ اچھی خوراک کھائیں گے تو آگے آگے جا کے ان کے لیے یہ چیزیں اچھی ہوں گی۔ تو یہاں پہ دیکھیں جی میں نے پیاز براؤن کر لیا تھا، پیاز براؤن کیا، پھر ساتھ ہی لہسن ادرک ٹماٹر وغیرہ ڈال دیے، اس کے ساتھ ہی میں یخنی میں سے چکن نکال کے وہ فرائی کروں گی۔ تو ویڈیو تھوڑی سی میں نے فاسٹ کر دی ہے، تو چکن وغیرہ میرا فرائی ہو رہا ہے، اور یہاں سے میں نے تھوڑی سی اپنے لیے یخنی نکالی ہے، تو میں نے کہا سردی ہے نا بڑے مزے کی لگ رہی تھی، تھوڑی سی اس میں نے نا بلیک پیپر ڈال کے تو میں نے جی کھڑے کھڑے اپنی یخنی بھی پی لی، کیونکہ کام کے ساتھ ساتھ ہمیں انرجی کی بھی ضرورت ہوتی ہے نا، تو وہ بھی ہم نے خیال کرنا ہے، اپنی ہیلتھ کا بھی خیال کرنا ہے۔ اور پھر تھوڑا سا میں نے اس میں پھر ثابت مسالہ ڈالا ہے، تھوڑا سا ڈالنا ہے کیونکہ پہلے یخنی میں بھی ڈالا ہوا ہے، اور یہاں پہ میں نے چکن کیوبس لازمی ڈالتی ہوں جب بھی پلاؤ بناؤں نا، تو یہ بالکل ایک چھوٹے سائز کا، آپ نے اپنے پھر ظاہر چاولوں کے حساب سے ڈالنا نا، میں نے تو آدھا کلو چاول ہے اور آدھا کلو ہی چکن ہے، پھر اس حساب سے میں نے بالکل ہاف پیس ڈالا ہے چکن کیوب کا۔ تو بس اس کے بعد میں نے وہ جو یخنی بنائی ہے پھر وہ ڈال دوں گی، اور ساتھ ساتھ جی میرے کچن کی صفائی وہ تو بہت ضروری ہے، تو وہ میں ساتھ ساتھ کرتی رہتی ہوں۔ اور آپ مجھے ضرور بتایا کریں کہ آپ کو میرے ولاگ کیسے لگتے ہیں، آپ لوگ بالکل بھی نہیں بتاتے، اور الحمدللہ جی اب تو مجھے انڈیا سے بھی بہت لوگ دیکھتے ہیں، تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ جب میں دیکھتی ہوں نا کہ مجھے پاکستان سے تو دیکھتے ہی دیکھتے ہیں، تو انڈیا سے بھی دیکھتے ہیں جی، بہت بہت شکریہ انڈیا والوں کا، کیونکہ ہم بھی ان کے بہت سارے چینل ہیں جو میں دیکھتی ہوں، بہت شوق سے دیکھتی ہوں، جیسے جی افروز جی کا ہو گیا، روبی کا کچن ہو گیا، اور ایک دو چینل ہیں لڑکوں کے ہیں، وہ کوکنگ کے، ان کے بہت اچھے ان کے ولاگز ہوتے ہیں، بہت اچھی ان کی ریسپیز ہوتی ہیں، تو ٹرائی بھی کرنا چاہیے، دیکھنا بھی چاہیے۔ تو جی آپ ہمیں سپورٹ کریں، تو بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کے، آپ لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، آپ ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں۔ لیں جی باتوں باتوں میں جی میرے یخنی پلاؤ ریڈی ہو گیا، تو یہ دیکھیں جی میں نے تو فوراً سے اپنی پلیٹ میں نکال لیا، ساتھ بس سمپل میں نے دہی میں نا بلیک پیپر اور زیرہ ڈالا، یہ دیکھیں، تو بہت ہی مزے کو جی شام کا یہ کھانا میرا ریڈی ہو گیا۔ تو آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی، اگر اچھی لگی ہے تو آپ مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور یہاں پہ میں آپ کے ساتھ ایک نا ٹپ ضرور شیئر کروں، یہ دیکھیں جو میں نے یخنی میں لہسن ڈالا تھا نا، تو آپ اس کا ایک جوانہ نکال کے، مطلب یہ میرے ہسبینڈ نے بتایا تھا کہ دبئی میں نا وہ ایسے ہی کرتے ہیں، یہ جو لہسن ہوتا ہے نا یہ بھی میں سائڈ پہ رکھ دیتی ہوں، یہ دیکھیں میں صرف ایک جواب بھی لوں گی، تو اس کو چاولوں کے ساتھ کھاتے ہیں، مطلب کیا کرتے تھے پہلے میں ضائع کر دیتی تھی اس کو، میں نے کہا بس اب یہ اس کا جو بھی اروما وغیرہ تھا وہ تو نکال لیا ہم نے، اب یہ ضائع، لیکن آپ یقین کریں جب سے میں یہ کھانے لگی ہوں نا مجھے اس کا ٹیسٹ اتنا اچھا لگتا ہے نا، اور اتنا سافٹ تو ہو گیا ظاہر ہے وہ یخنی میں پک کے، تو آپ لازمی یہ کیا کریں، یہ لہسن جو ہوتا ہے نا اس کو پھینکا نہ کریں، اس کو چاولوں کے ساتھ لازمی کھایا کریں، کیونکہ جب سے میرے ہسبینڈ نے مجھے بتایا نا میں تو لازمی یہ کھاتی ہوں، میں بالکل نہیں پھینکتی، تو مزے کا بھی بڑا ہی لگتا ہے۔ ولاگ اچھا لگا تو لائک کریں، نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔